أبكي للحسين أبكي للحسين عروس كربلاء بكت له السماء بكت له السماء. قال الرضا يا ابن شبي ابكي على جد الغريب فوق الثرى ثهو بقى من غير أكفار مبضعا لم يرتوي ما تعاشر مثل الكبش جد الذبح في العاشر يما قضى وأحلى وقليل الناصر لمصيبته كل شي بكى وظل حاير وصار له مثل أبد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني السلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين وابن السيد الوصيين المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. مرحبا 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 مرحبا. السلام عليك أيها المجاهد الناصح. السلام عليك يا هر ابن يزيد الرياحي ورحمة الله وبركاته. قولي بني رياحي آجا میرے بھائی قولي بني رياحي آجا میرے بھائی. رہا ہے اکبر سینے اسے لگاؤ. نعم المولى ونعم النصير. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. أما بعد فقد قال الإمام جعفر الصادق عليه السلام قال الراوي عن ابن خارجة عن أبي عبد الله عليه السلام قال سألته أمن ترك زيارة قبر الحسين عليه السلام من غير علة قال هذا رجل من أهل النار. اللهم عجل لوليك الفرج. آج کا دن بھی کربلا معلیٰ میں ہم سب اپنے پورے عملے کی جانب سے امام حسین علیہ السلام 4 TV کی جانب سے جو افراد جس ملک میں بھی جس وطن میں بھی پاک و ہند میں امریکہ و لندن میں ایران و افغانستان میں یا جس بھی وطن میں ہماری نشریات کو ملاحظہ فرما رہے ہیں ان سب کو
मोहब्बतों भरा अस्सलामु अलैकुम। करबला मोहल्ला में जिस तरीके से आपको मालूम है अय्याम अज़ा जारी हैं और ये अय्याम अज़ा मखसूस करबला से नहीं रहे। सैयदा का पैगाम पूरे आलम में इस तरीके से फैला कि हर मकान हर ज़मान करबला बना हुआ है। गो के करबला करबला ही है और आशूर आशूर ही है। ये दिन मुअय्यन है। अगर कहा जाए कुल्लु यौमिन आशूरा व कुल्लु अर्दिन करबला, ये वुसअत नज़री के तहत है। व इल्ला करबला करबला ही है और आशूरा आशूरा ही है। करबला जैसा कोई वतन नहीं और आशूरा जैसा कोई दिन नहीं। हाँ, इस एहसास को अगर लिया जाए, पूरे आलम में फैलाया गया कि हर दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुसीबत ताज़ा है और जहाँ पर भी ज़िक्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम किया जाए वो करबला बन जाती है, तो वुसअत नज़र के तहत कही जा सकती है। व इल्ला अगर कहा जाए कि हर ज़मीन करबला जैसी हो गई है, ये नामुमकिन है, क्योंकि करबला में करबला के फ़ज़ाइल, करबला में रहने वाली ज़वात, करबला में नाजिल होने वाले फ़रिश्ते हैं, ये कोई ख़ास ही हैं और करबला में आने के फ़ज़ाइल कुछ ख़ास ही हैं। इसी वजह से जहाँ पर ज़िक्र किया जाए गो के वहाँ पे बैठने का सवाब हासिल हो जाता है, लेकिन करबला हमेशा एक ही रही। इसलिए कहा गया, मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की सीरत में भी बयान है और मासूमीन के अलैहिमुस्सलाम के फ़रामीन में भी बयान है कि जो शख्स ज़ियारत नहीं कर एक शख्स आया मौला के पास, कहा क्या तुम हर रोज़ मौला की ज़ियारत करते हो? कहने लगा नहीं मौला, हर रोज़ ज़ियारत नहीं कर सकता। कहा हर हफ्ता करते हो ज़ियारत? कहने लगा नहीं मौला, हर हफ्ता भी मैं ज़ियारत नहीं कर सकता। फरमाया हर महीने ज़ियारत करते हो? कहा मौला मेरा घर बहुत दूर है। कहा साल में एक बार ज़ियारत करते हो? कहने लगा नहीं मौला, इतनी भी हिम्मत नहीं। फरमाया तो बहुत बड़ी जफ़ा करते हो। कहने लगा मौला तो मैं इस जफ़ा से कैसे बाहर आ सकता हूँ? फरमाया कि अगर 5 वक्त ज़ियारत नहीं कर सकते करबला में जाकर, तो अपने घर की छत पर चले जाओ और जाकर करबला की तरफ रुख कर लो और कह दो अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, मौला को सलाम करो। ऐसा ही होगा जिस तरीके से तुमने करबला में ज़ियारत कर लिया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जाकर। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो शाहिद और नाज़िर वली हैं जो हमें दूर व करीब से देखते हैं। और दूर व करीब से देखना इसलिए साबित है मासूम अलैहिस्सलाम का, जब आप लोग इज़्न दुखूल पढ़ते हैं तो इज़्न दुखूल में अल्फाज मलहूज़ किए गए हैं, लिखे गए हैं। आप ख़ुद गौर कीजिए इनके तर्जुमे को, और हक़ भी बनता है कि मोमिन जब ज़ियारत करने के लिए आए तो तर्जुमे पर गौर करें कि हम पढ़ क्या रहे हैं, किससे बातें कर रहे हैं। कई लोग जो ज़ियारत को नहीं समझ सकते, तर्जुमे को नहीं जान सकते, वो अक्सर औक़ात इस वजह से ज़ियारत को तर्क कर देते हैं कि हमें समझ तो आती नहीं, बस खुलूस से हमें एक ही जुमला समझ आता है, हम कह देते हैं अस्सलामु अलैका या मौलाया, ये आकर हम सलाम कर देते हैं। ठीक है, आपको समझ नहीं आ रही, लेकिन कोशिश की जा सकती है, क्योंकि हम ज़ियारत के लिए आते हैं तो हमारा हदफ ज़ियारत है। लिहाजा हमें चाहिए कि हम अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त ज़ियारत पर बज़ल करें, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त ज़ियारत पर ख़र्च करें, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त ज़ियारत के लिए इस्तेमाल करें। और अगर देखिए हम ठीक है, हम ज़्यादा से ज़्यादा वक्त ख़र्च करके ही निकले हैं घरों से, हाँ देखिए वो असल हदफ 24 घंटों में हम कितना ख़र्च करते हैं ज़ियारत मासूम अलैहिस्सलाम पर। ठीक है, आप जाते हैं एक छोटा सा भी सलाम करेंगे, जवाब मिल जाएगा आपको, लेकिन जितना आप ज़्यादा जुस्तजू, जितनी ज़्यादा दिल लगी, जितनी ज़्यादा मोहब्बत से ज़ियारत करेंगे, उतना ज़्यादा आपको सुरूर हासिल होगा ज़ियारत में। और अगर कैफियत के साथ ज़ियारत हासिल करना चाहते हैं, आला क्वालिटी के साथ अगर ज़ियारत करना चाहते हैं, बेहतरीन अंदाज में अगर आप ज़ियारत करना चाहते हैं, तो आइए और करीब बैठकर मासूम अलैहिस्सलाम के करीब ज़ियारत है मुस्तहब्बा, ज़ियारत है मासूरा, जो मासूम अलैहिस्सलाम से रिवायत की गई हैं, मरवी की गई हैं, वो ज़ियारत आकर पढ़िए और साथ साथ कोशिश कीजिए उसके तर्जुमे को पढ़िए, क्योंकि ये ज़ियारतें फ़कत सलाम पर मुश्तमिल नहीं है। इन ज़ियारतों में मासूम अलैहिस्सलाम से तवस्सुल किया गया है, मासूम की सिफ़ात हसना बयान की गई हैं, मासूम अलैहिस्सलाम से मुतालिक हमारे अक़ीदे भी बयान किए गए हैं।
ان زیارات کے اندر بہت کچھ بیان کیا گیا ہے، توجہ کے لائق ہیں یہ زیارات، اور ہمیں چاہیے ان زیارات کو آ کر دقت کے ساتھ پڑھیں، غور کے ساتھ پڑھیں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں۔ انہی زیارات میں ملتا ہے اے اللہ کے خون، یہ اللہ کے خون کیسے ہو گئے ہیں، وابن ثارہ، اللہ کے طلب کیے گئے خون کے بیٹے، یہ کیسے ہو گیا؟ اس کو ہم پڑھیں گے تو ہمیں سمجھ آئے گا کہ معصوم علیہ السلام کی زیارت جو ہم پڑھ رہے ہیں کیا مفہوم رکھتی ہے۔ یہ صرف اور صرف وقت گزاری نہیں ہے زیارت، الفاظ زیارت یہ صرف اور صرف اس لیے نہیں ہے کہ ہم صرف اور صرف قرآن کی طرح سے پڑھ دیں، قرآن کو بھی سمجھ کے پڑھنا چاہیے، ہاں زیارت کو بھی سمجھ کے پڑھنا چاہیے۔ کئی لوگ صرف اور صرف پڑھنے کو ثواب سمجھتے ہیں، سمجھنے کے بارے میں ان کی وسعت نہیں ہے، یا ان کے پاس معلومات نہیں ہے، یا ترجمہ نہیں ہے۔ لہذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے ہم زیارت پر آئیں تو اپنے وقت کو زیارت پر صرف کرتے ہوئے زیارت کی معرفت پر بھی صرف کریں۔ وہ معرفت جو معصوم علیہ السلام سے متعلق ہے وہ یقیناً مومن حقیقی کے پاس ہوتی ہے، خواہ وہ جمالیہ ہو، جلالیہ ہو و کمالیہ ہو۔ وہ تینوں صفات کے درجے، تینوں معرفت کے درجے مومن سمجھنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہم ان کی کنہ حقیقت تک پہنچنے کے لیے کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ الگ بات ہے ہماری عقول محدود ہے، ان کا اختیار وسیع ہے، ہم انہیں کامل طور پر درک نہیں کر سکتے۔ ہاں جب سلمان محمدی جیسی ذات نہیں پہچان سکتی تو ہم کیسے پہچان سکتے؟ پوچھا گیا کہ جو مسجد میں بیٹھے ہو جانتے ہو کون ہے؟ کہنے لگا نہیں جانتا۔ کہا گیا، کہنے والے، سوال کرنے والے مولا کے پاس گئے، کہنے لگے مولا آپ تو فرماتے ہیں یہ سلمان محمدی بہت ہی عبادت گزار ہیں، ہمارے سامنے یہ معاذ اللہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو معصوم علیہ السلام نے فرمایا کیا کہا؟ کہنے لگے مولا میں نے کہا میں انہیں نہیں جانتا، آپ کے بارے میں پوچھا گیا، میں نے کہا میں آپ کو نہیں جانتا۔ تو فرمایا کیوں نہیں جانتے؟ کہنے لگے کہ آپ نہیں تو فرمایا کہ اے علی، تم رسول خدا نے فرمایا اے علی تمہیں کوئی نہیں جان سکتا مگر میں رسول جانتا ہوں یا اللہ جانتا ہے۔ جب رسول نے ایسی بات فرما دی تو میں کیسے آپ کو جان سکتا ہوں؟ لہذا معصوم علیہ السلام کی معرفت حاصل کرنے کا حکم دیا گیا، اسی لیے کہا گیا کہ معصوم علیہ السلام کے بارے میں معلومات حاصل کی جائیں۔ معصوم علیہ السلام کے بارے میں وقت صرف کرنا گناہ نہیں، ثواب ہوتا ہے، اور جب اللہ کی طرف سے اور رسول اللہ کی قرابت حاصل ہو جائے تو یقیناً معصوم علیہ السلام کی زیارت کرنا، معصوم علیہ السلام کے پاس آنا رسول کا حق شمار ہوتا ہے۔ اور قرابت رسول کا حق ہے کہ رسول کے اقربا سے مودت کی جائے، محبت کی جائے، ان سے پیار کیا جائے، انس کیا جائے، ان کے قریب آیا جائے، کیونکہ یہ رسول کے ساتھ مواسات کی جا رہی ہے اور رسول کے ساتھ اخلاقیات برتی جا رہی ہے، رسول کے حقوق کو ادا کیا جا رہا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ہم لوگ محبت رسول کے قائل ہیں، توہین رسالت سے بچنے والے ہیں۔ جو توہین رسالت کرتے ہیں رسول کے قرابت والوں سے، رسول کے صحابیوں سے نفرت کرتے ہیں۔ ہم رسول کے صحابیوں سے بھی محبت کرتے ہیں، اسی لیے ہم نے جناب سلمان کا بھی روضہ بنایا ہے، ہم نے جناب مقداد کا بھی روضہ بنایا ہے، ہم نے جناب قمبر کا بھی روضہ بنایا ہے، ہم نے جناب کمیل کا بھی روضہ بنایا ہے۔ ہم رسول کے صحابیوں سے محبت کرنے والے ہیں، رسول کے صحابیوں کا احترام کرتے ہیں، دل و جان سے احترام کرتے ہیں۔ اور رسول کے صحابی رسول پر جان چھڑکنے والے ایسے تھے کہ ہمارا جی چاہتا ہے رسول کے صحابیوں پر جان چھڑکی جائے، چاہے جائے کہ رسول کے صحابیوں پر جان چھڑکی جائے، رسول کے صحابیوں پر جان چھڑکنا لازمی ہے۔ اسی طریقے سے رسول کے قرابت داروں یعنی حسین منی، امام حسین علیہ السلام پر جان فدا کرنا واجبات میں سے واجبات ہیں۔ اسی لیے ہم امام حسین علیہ السلام کا غم مناتے ہیں، امام کی عزا مناتے ہیں، اور اسی لیے ہم زیارت کرنے کے لیے آئے۔ مولا کے پاس شخص آیا، کہنے لگا مولا جو جان بوجھ کر، آپ کے سامنے جو حدیث میں نے شروع میں عرض کی تھی اس کا مفہوم یوں بنتا ہے کہ ایک شخص مولا امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس آیا، کہنے لگا مولا جو شخص جان بوجھ کر زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے نہیں آتا وہ کیا کرتا ہے؟ معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں وہ شخص اگر بغیر کسی سبب کے معصوم کی زیارت کے لیے نہیں آتا تو وہ شخص جہنمی ہے، اہل النار ہے، وہ شخص جہنمی ہو جاتا ہے۔ یعنی معصوم علیہ السلام بیان فرمانا چاہ رہے ہیں معصوم امام حسین علیہ السلام کی زیارت کا حق اتنا بڑا ہے کہ اس کو ادا نہ کرنے والا شخص جہنمی ہونے کی حد تک پہنچ جاتا ہے۔ لہٰذا امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنی چاہیے۔ اور زیارت ہوتی کیا ہے؟ زیارت کے آداب کچھ باطنی ہیں، کچھ ظاہری ہیں۔
बातनी आदाब क्या है? मासूम की विलायत का यकीन रखना है, मासूम अलैहिस्सलाम के हक़ का इकरार करना है, मासूम अलैहिस्सलाम की मार्फत के तहत ज़ियारत करनी है, मासूम अलैहिस्सलाम के बारे में जानना है कि इनकी ज़ियारत क्या चीज़ है, क्यों होती है, किस लिए होती है। ये बातनी अकायद पे शामिल है कि क्यों होती है ज़ियारत। ये है कि आकर पहचाना जाए कि जिनकी ज़ियारत करने आ रही हैं वो ज़िंदा हैं। आम हालत में भी मोमिन मरता नहीं है, चाहे जाए कि जो अल्लाह की राह में शहीद हुआ वो कैसे मर सकता है। लिहाजा ये हमारे सामने हाजिर और नाजिर हैं, हमें देखते भी हैं, हमारी सुनते भी हैं। इसीलिए हम इज़्न दुखूल में भी पढ़ते हैं, मौला आप हमें देखते हैं, हमारी बात सुनते हैं, तस्माउना कलामी, आप हमारी बातों को सुनते हैं, व तरुद्दूना सलामी, और मेरे सलाम का जवाब भी देते हैं आप लोग। लेकिन हजबता मेरे कानों के ऊपर वो हिजाब आ गए। कौन से हिजाब हैं जो मैं आपकी बात को नहीं सुन सकता जब आप मुझे जवाब देते? मेरे गुनाहों के हिजाब हैं, मेरी कम मार्फती के हिजाब हैं, मेरी कम इल्मी के हिजाब हैं, मेरी बेतवज्जुही के हिजाब हैं। मैं तवज्जो दिल से करूं तो मुझे आपका जवाब सुनाई देगा, आपका जवाब सुनाई देगा कि आप मुझ पर सलाम करते हैं, मुझे जवाब भी देते हैं। इसी तरीके से और मैं आप पर एतकाद इज़्न दुखूल में ही मलहूज़ किया गया, लिखा गया है कि मौला मैं जिस तरीके से आपके ज़ाहिरी ज़िंदा होते वक्त आपके सामने और बासिर होने का, सुनने वाले और देखने वाले होने का यकीन रखता था, इसी तरीके से आपकी शहादत के बाद भी आप पर यकीन रखता हूँ कि आप हमारी बात को सुनते हैं। इसीलिए तो हम दुआए तवस्सुल पढ़ते हैं, तवस्सुल पढ़ते हैं कि ए मौला रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए अल्लाह के यहाँ या वजीहन इंदल्लाह इश्फा लाना इंदल्लाह, ए अल्लाह के यहाँ इज़्ज़त वाले आप मेरी बात को सुन रहे हैं तो मैं आपसे कह रहा हूँ ना कि ए अल्लाह के यहाँ इज़्ज़त वाले आप मेरा पैगाम अल्लाह तक पहुँचाएँ। यानी मासूम अलैहिस्सलाम हमें देखते भी हैं, सुनते भी हैं और हमारे हाल से भी ख़बर रखते हैं, और वो ऐसे शाहिद हैं जिसे अल्लाह ताला ने अपना शाहिद ज़मीन पर नाज़िर मुअय्यन किया है। और कहा गया वकैफ़ा इज़ा जिअना बिकुम अला हाउलाए शहीदा, किस तरीके से वो वक्त आएगा जब हर उम्मत के ऊपर एक देखने वाला पेश किया जाएगा। ए रसूल तुम इस पूरी उम्मत के ऊपर देखने वाले होकर पेश किए जाओगे। यानी हादी होता ही वो है जो अपने हिदायत किए हुए मकाम से बाखबर हो। उन्होंने हमें हिदायत की है, हमारे रहनुमा हैं। जब हमें पुकारा जाएगा कि वक़िफ़ुहुम इन्नहुम मसऊलून, इन्हें ठहरा दिया जाए, इनसे पूछा जाए इन मौला की विलायत के बारे में, तो जब वो मौला के बारे में कहेंगे हम यकीन रखते हैं, वो तो जवाब दे देंगे। इसकी दलील के लिए गवाहों की ज़रूरत होती है। वो गवाह कहाँ से आएंगे? वो एक अल्लाह का रसूल होंगे और एक अल्लाह का वो वली होंगे जिसे अल्लाह ताला ने हमारे लिए शाहिद करार दिया है। इसी वजह से वो हमारे ईमान की गवाही देकर हमें जन्नत में दाखिल कराने का सबब होंगे। जन्नत है करबला, और हम इस वक्त भी जन्नत में ही मौजूद हैं। ये जन्नत अपनी तमाम रानाइयों के साथ, अपने तमाम प्यार और उल्फत के साथ करबला में हम इमाम के गम मना रहे हैं। दफ की आवाज़ पर लोग मातम करते हैं, कुछ लोहे की आवाज़ पर मातम करते हैं, कुछ लोग जंजीर के साथ मातम करते हैं। मातम जारी है, मातम अपनी अक़साम के साथ जारी है। मातम की कई अक़साम हैं। अफसोस कर लिया, मातम है। काला लिबास पहन लिया, मातम है। मौला के लिए आंसू बहा दिए, मातम है। मजलिस बरगुज़ार कर ली, मातम है। घर में अज़ा बरगुज़ार कर ली, मातम है। सीने पर हाथ मार लिया, मातम है। अपने जिस्म पर जंजीर मार ली, मातम है। मौला की राह में चलते चलते रिक्कत आ गई, मातम है। मौला के गम के अंदर आँखें बह गईं, आंसू बहने लगे, मातम है। और ये मातम जारी और सारी है, और इस मातम को रसूल ने जारी किया था, और ये मातम जारी रहेगा, क्योंकि ये मातम सैयदा की दुआ है, और ये वो दुआ है जो हमेशा जारी और सारी रहेगा। रसूल करीम से बीबी ने तकाज़ा किया, या रसूल अल्लाह तो मेरे बच्चे पर रोएगा कौन? तो मौला ने फरमाया, मौलाए दो आलम सैयदुल अंबिया रसूल आज़म ने फरमाया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ बेटी फ़िक्र ना करो, अल्लाह ऐसी कौम पैदा करेगा जिनके बच्चे
حسین کے بچوں پر روئیں گے، جن کے جوان حسین کے جوانوں پر روئیں گے، جن کی بیٹیاں حسین کی بیٹیوں پر روئیں گے، جن کے بوڑھے حسین کے بوڑھوں پر روئیں گے، اور وہ ایسے ہوں گے جب حسین کا نام لیں گے آنکھیں نم ہو جائیں گی۔ آیا یہ نام ادھر آنکھ نم ہوئی، پانی کو اب بھی پیار ہے کتنا حسین سے۔ یہ پانی بھٹکتا پھر رہا ہے، سبیلوں کی صورت میں ہے، خواہ دریاؤں کی صورت میں ہے، خواہ ہماری آنکھوں کے اشک کی صورت میں ہے۔ ہر آنسو حسینیت کا مرہون منت ہے، ہر آنسو حسینیت کی پکار ہے، ہر آنسو جو حق کے اندر بہے وہ پکار پکار کر کہے گا حسین کا کام حق ہے، اور غم میں مظلوم کے رونا حق ہی ہوتا ہے۔ لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم۔ بلند آواز میں اللہ تعالیٰ رونا و گریا بکا پسند نہیں کرتا، مگر کس پر پسند کیا جاتا ہے؟ جس پر ظلم کیا گیا ہو۔ اللہ کی روشن آیات جنہیں ہدایت نہ دے سکیں ان کی ہدایت کسی صورت نہیں ہو سکتی۔ اللہ کی آیتیں خود پکار پکار کر کہہ رہی ہیں حسین پر ظلم ہوا ہے، حسین پر ظلم ہوا ہے، اسے رو، بلند آواز سے رو، چیخ چیخ کر رو۔ رسول کا جناب حمزہ کے لیے رونے کے لیے پکارنا، خواتین کو کہنا کہ اے خواتین جو جناب حمزہ پر رو رہی ہو، اللہ تعالیٰ تمہاری آوازوں پر رحمت نازل کرے، اللہ تعالیٰ تمہیں اس وقت کے رونے سے بچائے جب ہر آنکھ عتاب الہی سے ڈر کر رو رہی ہوگی۔ اے حمزہ پر رونے والی ہو، تم پر اللہ رحمت نازل فرمائے۔ جناب حمزہ پر رونے کے لیے پکارنا دلیل تھی کہ جناب حمزہ پہ رو کر بتا رہا ہوں کہ شہید پر رونا گناہ نہیں ہوتا، ثواب ہوتا ہے۔ رسول کی زوجات نے بھی رسول کریم پر رو کر بتایا لوگوں کو کہ رسول پر بھی رویا جائے گا، گو کہ رسول ہمارے مرتے نہیں ہیں، ہمارے نبی شہید ہوئے ہیں، ہمارے انبیاء سب قتل کیے گئے ہیں۔ ایک وہ یہودیہ جس نے جنگ خیبر میں رسول کریم کو ران میں زہر دے کر پلایا تھا، کھلایا تھا، اس کی وجہ سے رسول کی شہادت ہوئی۔ جو شہید ہے وہ زندہ ہے۔ جب ہمارے تمہارے جیسا شخص راہ رسول پہ چل کر شہید ہو جائے، زندہ ہو جاتا ہے، تو جس کی راہ پر چلا جاتا ہے وہ خود کس طریقے سے ہماری باتوں کو نہیں سن سکتا، وہ قبر میں ہماری باتیں سنتے ہیں، وہ ہماری حال سے آگاہ ہیں، اور اگر وہ زندہ نہیں ہوتے تو قبر میں یہ منکر نکیر کا آ کر عذاب میں مبتلا کرنا، یہ فشار قبر ہونا، یہ کیا چیز ہے؟ اس کا مطلب ہے قبر کے اندر میت ختم نہیں ہوتی، وہ سن رہی ہوتی ہے، عذاب و عطاب کو، ثواب کو محسوس کر رہی ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے ایک صحابی حجر ابن عدی تھے۔ لوگ کہتے ہیں مرنے والے مر جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، لیکن حجر ابن عدی کو اشقیاء نے ان کی قبر سے باہر نکال دیا۔ یہ وہ صحابی ہیں جو مولا کے ساتھ جنگ صفین میں تھے، مولا کی محبت میں مولا کے ساتھ مل کر دشمن سے مبارزہ کرتے ہوئے شہید ہوئے ہیں، انہیں مولا نے اپنے ہاتھوں سے دفن کیا ہے۔ یہ وہ صحابی ہیں جن کے جسد اطہر کو چند سال پہلے اشقیاء نے وہ قبر سے باہر نکالا تو ان کے جسم پر ویسے ہی تازہ خون کے آثار تھے، اور یہ ایسے لگتا تھا جیسے ابھی شہید ہوئے ہیں، چہرے پر وہی بشاشت ہے۔ محققین نے تحقیق جو کی تو پتہ چلا کہ ان کے جسم میں سے ایسے لگتا ہے ایک دن پہلے روح نکلی ہے، اور امام حسین علیہ السلام یقیناً زندہ ہیں، کیونکہ ان کی بہن نے ان پر ایسی فدائی کی ہے، ایسی فدا ہوئی ہے کہ حسین کو ہر زمانے کے لیے زندہ کر دیا ہے۔ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ حسین کو ہر شخص پکار رہا ہے، ہر مذہب سے آنے والا پکار رہا ہے۔
इंसानियत रखने वाला हुसैन को पुकार रहा है। हर जगह या हुसैन की सदा है। एक सदा कूफे के दरबार से भी आई। मलऊन के हाथ में छड़ी आ गई है। सैयदा के सामने मौला सज्जाद पर जब हमला किया गया कि सज्जाद जिनका नाम अली है इन्हें शहीद कर दिया जाए, ज़हरा की लाडली ने जिस तरीके से जलते खैमों से सज्जाद को निकाला था, इसी तरीके से मौला सज्जाद को इब्न ज़ियाद मलऊन की आतशीन ज़बान और खुल्क से बचाया। मौला पर हमला आवर हुए हैं ये मलऊन। इन मलऊनों से बीबी ने आगे बढ़कर बचाया है मौला सज्जाद को। कहती हैं अगर सज्जाद को कत्ल करना है पहले ज़हरा की बेटी की लाश पर से गुजरना होगा। ज़हरा की बेटी ने आगे बढ़कर मौला सज्जाद को बचाने के लिए अपने आप को फ़िदा कर दिया है। अशकिया ने कहा, जो लोग बैठे थे कहने लगे, ऐ मलऊन कब तक आले रसूल पर जुल्म करेगा? गरीब है, एक ही आसरा है, छोड़ दे। छोड़ दिया गया मौला सज्जाद को। इसे और तो कुछ ना सूझा। उस मकाम पर पहुंच गया जिसे इसकी ज़बान में दरबार की कुर्सी कहते थे। बैठ गया, हाथ में इसके एक चूब आ गई। लकड़ी को उठा लिया। लकड़ी को उठाकर मौला हुसैन के चेहरे अक़दस से जसारत करने लगा। तारीख़ ने बहुत कुछ लिखा, मकातिल ने बहुत कुछ लिखा, बयान की ज़बान में ताकत नहीं है, समातों में सुनने का हौसला नहीं है। कुर्बान जाऊं ज़हरा की लाडलियों पर, जिन्होंने आँखों से ज़िबा होते भी देखा, जिन्होंने ज़िबा होने के बाद भी कभी बाज़ार में कभी दरबार में जुल्म होते हुए भी देखा है। सैयदा ने देखा कि लानती के हाथ में एक चूब आ गई है, मौला के दांतों से जसारत करने लगा। एक सहाबी जो बैठे थे दरबार में पुकार उठे, कहते हैं ऐ मलऊन कुछ तो हया कर। ये वो लब हैं जिन्हें मैंने रसूल को चूमते हुए देखा है। ये वो लब हैं जिनको मैंने देखा है रसूल की ज़बान से ग़िज़ा हासिल करते थे। दरबार है, सैयदा ज़ादियाँ रसन बस्ता दरबार में खड़ी हुई है। मौला सज्जाद के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत से बढ़कर ये बड़ी अज़ियत थी कि पर्दादार और शराबी का दरबार हो हाजिर हो जाए। मौला सज्जाद ज़मीन पे गड़े जाते थे, लेकिन तौक़ इतना भारी था कि सर झुकाना मुमकिन नहीं था। अशकिया ने मुख्तलिफ तान व तशनीह शुरू की। इस शराबी इब्ने ज़ियाद को ख्याल आया, कहने लगा कि कौन है ऐसा जिसे दरबार में बुलाकर अज़ियत दी जाए आले रसूल के कैद होने की। एक शकी पुकार उठा, इससे बढ़ के कौन हो सकता है? मुख्तार सकफ़ी तेरी कैद में मौजूद है। इस शकी का ये हरबा नहायत ही सख्त था। मौला सज्जाद कहते थे काश मेरी माँ ने मुझे ना जना होता। अला लानतुल्लाहि अलल कौमि ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लबिन यनक़लिबून। अल्लाहुम्मा अज्जिल li वलिय्यिकल फ़रज। قال الرضا يا ابن شبي ابكي على جد الغريب فوق الثرى ثهو بقى غير أكفار مبضعا لم يرتوي ما تعاشى مثل الكبش جد الذبح العاشق